हमारे देखने सुनने वालों को ईद उल अजहा, बड़ी ईद, कुर्बानी वाली ईद, गोश्त वाली ईद, सार वाली ईद बहुत बहुत मुबारक हो। उम्मीद है कि आपकी ईद बड़े अच्छे से गुजरी होगी। आपने खूब पेट भर के गोश्त खाया होगा और उस गोश्त में से नादर, गरीब और अपने अजीज लोगों का हिस्सा जरूर निकाला होगा कि वो भी आपके साथ गोश्त खाकर ईद को एंजॉय कर सकें। मगर माइक हसन का प्रोग्राम पाकिस्तान के कुछ क्रिकेटर्स की ईद खराब करने का। माइक हसन ने ना पाकिस्तान की क्रिकेट टीम की नब्ज पकड़ ली है। इलाज करने से पहले मर्ज का पता होना बड़ा जरूरी है। तो माइक हसन ने वो मर्ज ढूंढ लिया। माइक हसन कहते हैं कि अगर आपको एक ओवर में 14 रन चाहिए तो वो सिंगल डबल से कभी नहीं बनेंगे। अगर आप रन बनाने की कोशिश कर रहे हो, शॉट मारने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन वो लग नहीं रही, तो ये काबिल कबूल है। इट मीन्स कि तुम कोशिश कर रहे हो। मगर हम तुम्हें बता भी रहे हैं, तुम्हें इंडिकेट भी कर रहे हैं, तुम फिर भी बल्ला नहीं उठा रहे, तो ये तफशीशनाक बात है। इसका मतलब है कि तुम सिंगल डबल लेकर अपने माइलस्टोन हासिल करने की कोशिश कर रहे हो, अपने 50 और 100 पर फोकस कर रहे हो, टीम के रन रेट को मद्देनजर नहीं रख रहे। ये सीधा सीधा टॉन्ट है रिजवान पे और बाबर पे, क्योंकि उन दोनों का परसेप्शन ऐसा बना है कि ये अपने माइलस्टोन के लिए खेलते हैं। रिजवान को अगर एक बार बता दिया जाए कि विकेट मुश्किल है, तो रिजवान उस विकेट को मुश्किल बना के दिखाते हैं। बाबर जब कोई साथ वाला खिलाड़ी आउट हो जाता है तो उसके आउट होने का प्रेशर लेता है, छल में चला जाता है। एबिलिटी दोनों में है, तेज खेलने की एबिलिटी रिजवान में भी है, बाबर में भी है, और बहुत सारे मैचों में ये करके दिखा चुके हैं। मगर माइंड सेट जो है ना इनका नहीं तब्दील हो रहा, और माइक हसन को बड़ा मसला जो है ना वो माइंड सेट से है। वो कहता है जब आपका माइंड सेट ये होगा ना कि हमने 14 रन बनाने हैं और हमें अपना बल्ला उठाना है, हमें स्ट्राइक रेट खींचना ही खींचना है, तो तब आपके यहाँ पे हरारत होगी, आपके हाथों में खारिश होगी और आप बॉलर को मारने पे जाओगे। जब आप एक दो बार कोशिश करोगे तो इट मीन्स कि तुम प्रेशर डेवलप करने की कोशिश कर रहे हो। अगर तुमसे शॉट नहीं लग रही, तुम्हारा दिन अच्छा नहीं है, बॉलर अपनी लाइन लेंथ को नहीं छोड़ रहा, तो फिर समझ में आता है कि बैटर और बॉलर के दरमियान बॉलर की स्किल ज्यादा है, आप उसको compete नहीं कर पा रहे। तो ये बात समझ में आती है। लेकिन अगर आप कोशिश ही नहीं करेंगे, बल्ला ही नहीं उठाएंगे, तो रन कैसे बनेंगे? तो वो कहते हैं कि टीम में वो प्लेयर रहेगा जो टीम गेम के तौर पे खेले, जो ये नहीं देखेगा कि मेरा 50 जरूरी है, मेरा 60 जरूरी है, या मेरी 20 गेंदों पे 40 रन टीम को जरूरी। इम्पैक्ट वाली इनिंग अगर आप नहीं खेलेंगे तो इस T20 में आपके ऊपर सवाल उठेगा। बाबर को माइक हसन ने बुलाया कैंप में, उनसे हिटिंग करवाई, उनको गुर दिए। हालांकि बाबर जिस स्टेज पे पहुंचा हुआ है उसको अब जरूरत नहीं है टेक्निक के बारे में बात करने की, लेकिन जब आप पे बुरा दौर आता है तो आपको वो चीजें सीखनी पड़ती हैं, आपको गुफ्तो शनीद करनी पड़ती है अपने सीनियर से। यार किधर लैक हो रहा है, किधर बैट बल्ले पे नहीं आ रही, बॉल बल्ले पे नहीं आ रही। तो वो कहते हैं कि अगर आपकी परफॉर्मेंस बुरी है, आप कोशिश कर रहे हैं, तो इट मीन कि यू विल गेट योर फॉर्म वेरी सून। लेकिन अगर तुम कोशिश ही नहीं कर रहे, तुम ये कह रहे हो कि मैं पहले आहिस्ता से खेलूंगा, इनिंग को बिल्ड करूंगा, उसको बाद में कन्वर्ट करूंगा, तो ये नहीं होगा भाई। और ये बाबर की और रिजवान की स्कूल ही ये कहता है, स्कूल ऑफ थॉट ये कहता है कि रुको, सब्र करो और उसके बाद इनिंग को बिल्ड करो। ये फर्क जब वाजिया हो जाए ना कि आपको अपने बाकी प्लेयर्स पर एतबार ना हो, तो फिर आप कहते हैं कि यार
یار یہ تو کچھ کرنے جو گئی نہیں ہے، جو بھی کرنا ہے میں نے کرنا ہے. جیسے گھر میں کہتے ہیں نا کہ ہمارا بڑا بیٹا سیانا بیٹا یہ نکما نالائق، اس سے تو ہمیں کوئی امید ہی نہیں ہے. تو جب کسی سے امید نہیں ہوتی تو اس پہ کوئی گلہ بھی نہیں ہوتا. لوگوں کو امید ہے بابر سے، اس لیے بابر کے بارے میں اتنی زیادہ چرچا ہوتی ہے. بابر کی کلاس ہے کہ بابر کے بارے میں بات کی جائے، اور بابر اپنی کلاس سے انصاف نہیں کر پا رہا. ایک بڑا پلیئر وہ ہوتا ہے جو اکارڈنگ ٹو سچویشن کھیلے. اے بی ڈویلیئر جیسا پلیئر جس کو ٹیسٹ میں میچ بچانا تھا تو 200 بالیں کھیل گیا، حالانکہ اس کی نیچر کے خلاف ہے، اس کی نیچر ایسی نہیں ہے. تو ایسا پلیئر جو اکارڈنگ ٹو سچویشن کھیلے کہ اس وقت ٹیم کو ضرورت ہے میچ ڈیلے کرنا ہے، میچ جتوانا ہے، میچ کو ایفرٹ لیس نظر نہیں آنا چاہیے، تو پھر آپ کو گیئر پہ پیر رکھنا پڑے. آپ کو پریشر میں دباؤ میں اننگ بلڈ کرنی ہے، وہ بھی 170 کے سٹرائک ریٹ سے. محمد حارث، سائم ایوب، فخر زمان کیا کر رہے ہیں؟ وہ یہی کر رہے ہیں کہ وہ ایکسلریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جب آپ ایکسلریٹ کرنے کی کوشش نہیں کریں گے آپ کے اوپر دباؤ بڑھے گا. یہ کیسے ممکن ہے آپ 6 بالیں کھیل کے 1 رن بنا کے آؤٹ ہو جائیں اور آپ پر دباؤ نہ ہو؟ آپ اس کو کنورٹ تب کر پائیں گے جب آپ سیٹ ہوں گے. تو سیٹ ہونے کے لیے 8-10 گیندیں کھیلنا ضروری نہیں ہے. 1 سے 2 گیند میں 3 گیند میں آپ کو پتا پڑ جاتا ہے کہ وکٹ ایسا بیہیو کر رہا ہے. اگر آپ 1-2 بار بلہ کھولنے کی کوشش کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی بالر پر پریشر آتا ہے. ایک بڑے پلیئر کا ہمیشہ پریشر ہوتا ہے. وراٹ کوہلی کا پاکستان پر پریشر ہی رہا ہے کہ یار یہ بندہ جب بھی آئے گا چیز کرے گا. ہم نے اس کے آسان کیچ چھوڑ کے اس کی مشکلوں کو آسان کیا. روہت شرما کے اوپر ہمیشہ پریشر رہا کہ آئی کانٹ پرفارم فرنٹ آف پاکستان، تو وہ ہمیشہ اس دلدل میں پھنسا رہا ہے. وہ پاکستان کے سامنے ہمیشہ سٹرگل کرنے کی کوشش ہی کرتا رہا ہے. کسی اننگ میں اس نے رن بنائے، ورنہ وہ پاکستان کے بالروں نے اسپیشلی شہنشاہ آفریدی نے اس نے بڑا کنفیوز کیا. 2 بالیں باہر نکالی، تیسری بال اندر لائی. ایشیا کپ 2023 کا پہلا میچ جو بارش کی نظر ہو گیا. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک پلیئر کا، ایک بالر کا کتنا امپیکٹ ہوتا ہے دوسری ٹیم پہ. آپ یہ کہنا چھوڑ دیں کہ امپیکٹ نہیں ہوئے گا، امپیکٹ ہوئے گا بھائی، اور وہ امپیکٹ فیل ہوتا ہے. یہ پریشر نیچے تک جاتا ہے، ڈریسنگ روم کو میسج جاتا ہے، پلیئرز کو میسج آتا ہے. اگلی ٹیم آپ کی باڈی لینگویج دیکھ کے اندازہ لگاتی ہے کہ اس وقت آپ کس موڈ میں ہیں، کس موشن میں ہیں. اگر آپ اگریسو موشن میں ہیں تو اگلی ٹیم تھرتھرائے گی، کانپے گی. آپ کو وہ موشن قائم رکھنا ہے. آپ کی ٹیم کو، آپ کی ڈریسنگ روم کو یہ میسج جانا چاہیے کہ بڑا پلیئر بڑے میچ میں اگریشن دکھا رہا ہے، میچ جیت رہا ہے. جب آپ کا پلیئر یہ کرے گا تو اس کی واہ واہ ہوئے گی، اس کو رکھنا اس کی مجبوری بن جائے. مائک حسن نے پاکستان کی ٹیم کی نبض پکڑ لیا، مرض ڈھونڈ لیا. اب دیکھتے ہیں کہ وہ یہ علاج کرنے میں کتنا کامیاب ہو پاتا ہے، دباؤ کتنا مائک حسن برداشت کر پاتے ہیں. کیونکہ پاکستان کی ٹیم میں کرکٹ میں سیاست بہت زیادہ ہے. دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں مائک حسن اس سیاست سے نمٹنے کے لیے.